अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं दिसंबर की वो सर्द रात कहानी का बकिया हिस्सा। और कुछ ही देर में मैं घर पहुंच गया और जाते ही सो गया। फिर जब मेरी आंख खुली तो बाबा मेरे पास बैठे हुए थे। मैंने बाबा से कहा, बाबा मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। तो बाबा ने कहा, हाँ बेटा बोलो। फिर मैंने बाबा को वो सारा वाक़या बताया जो स्कूल से वापस आते हुए मेरे साथ हुआ। जब बाबा ने मेरी ये सारी बात सुनी तो कुछ सोच में पड़ गए। फिर बाबा ने बोला, देखो बेटा, तुम्हें पता है ना, आजकल इस इलाके में हमारे साथ अजीबो गरीब वाक़यात हो रहे हैं। तो अब से तुम कभी भी इस रास्ते से स्कूल नहीं जाओगे और ना ही कभी इन दरख्तों के पास जाना। मैंने फ़ौरन बाबा से कहा, पर बाबा वो बच्चे भी तो वहाँ अकेले ही गए हुए थे। बाबा ने कहा, बेटा वो बच्चे ज़रूर थे, पर जैसा तुमने कहा वो कुएं में चले गए, इसका मतलब वो इंसानी बच्चे नहीं थे। और याद है ना, गुज़िश्ता रात तुम्हारे बड़े भाई कासिम और आसिम के साथ भी इसी जगह पर एक बकरी वाला वाक़या हुआ था। और फिर वहीं से कोई ख़तरनाक चीज़ तुम्हारे भाइयों का पीछा करते हुए इस घर तक आ गई थी। तभी जिसने पूरी रात हम सबको तंग किया था। मैंने कहा, जी बाबा, पर भाई तो रात में वहाँ से गुज़रे थे ना। बाबा ने कहा, तुम इतनी बहस क्यों कर रहे हो? जब मैंने कह दिया कि वहाँ से नहीं गुज़रना तो नहीं गुज़रना। तो मैंने कहा, ठीक है बाबा, मैं तो बस वैसे ही इस वजह से कह रहा था कि वहाँ से स्कूल का शॉर्टकट रास्ता है, वरना मुझे दूसरे रास्ते से घूम कर जाना पड़ता है। पर बाबा फिर भी आप जैसा कहेंगे वैसा ही होगा आइंदा। मेरी ये बात सुनकर बाबा ने मेरे सर पर हाथ फेरते हुए कहा, शाबाश बेटा, बस एक बात याद रखो, जब भी माँ बाप तुम्हें किसी काम से रोके तो वो काम हरगिज़ नहीं करना। इस काम में तुम्हें कितना भी फ़ायदा क्यों ना हो, लेकिन माँ बाप हमेशा तुम्हारे लिए अच्छा ही सोचेंगे। मैंने कहा, जी बाबा, मैं हमेशा ऐसा ही करूँगा जैसा आप चाहेंगे। इतने में अम्मी भी हाथ में चाय का कप लिए कमरे में आ गईं। बाबा को चाय देते हुए बोलीं, क्या बातें हो रही हैं बाप बेटे में? बाबा ने कहा, कुछ नहीं, मैं बस अपने शेर को कुछ माँ बाप की फर्मा बरदारी के कुछ तौर तरीके सिखा रहा था। अम्मी ने कहा, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। इतने में मेरे दोनों भाई भी मेरे पास आ गए। फिर बाबा ने चाय पीकर हमसे कहा, मैं ज़रा साइम भाई की तरफ जा रहा हूँ। साइम अंकल हमारे हमसाए थे और बाबा के दफ्तर के भी हमसाए थे। मेरा मतलब बाबा जिस दफ्तर में काम करते थे, साइम अंकल भी इसी जगह इनके साथ वाले दफ्तर में काम करते थे। फिर जब बाबा साइम अंकल से मिलकर आए तो बहुत परेशान थे। ये देखकर कासिम भाई ने कहा, बाबा क्या बात है, आप कुछ परेशान लग रहे हैं। तो बाबा ने कहा, कुछ नहीं, बस आज साइम भाई ने बुलाया था, इनके घर से होकर आया हूँ। भाई ने कहा, तो बाबा इसमें परेशानी वाली क्या बात है? साइम अंकल तो आपके बहुत अच्छे दोस्त हैं, क्या वो ठीक है ना? बाबा ने कहा, हाँ वो ठीक है, पर गुज़िश्ता रात इनके साथ भी कुछ वैसा ही हुआ जैसा गुज़िश्ता रात हमारे साथ हुआ था। वो इन आलिम साहब से मिलना चाहते हैं जिन्होंने हमारे बेसमेंट से हवाई चीज़ों को निकालना था। भाई ने हैरत से बाबा की तरफ देखते हुए फ़ौरन पूछा, क्या वाकई में? बाबा ने बिना बोले सर हाँ में हिलाते हुए कहा। फिर भाई ने बाबा से कहा, बाबा ये कैसे मुमकिन है? वो चीज़ तो हमारे घर में मंडला रही थी, फिर इनके घर में कैसे चली गई? बाबा बोले, ये सब तो मुझे नहीं मालूम, पर साइम भाई बता रहे थे कि गुज़िश्ता रात वो एक अजीब सी खौफनाक चीख सुनकर जाग गए और इन्होंने एक काली सी परछाई को अपने बड़े बेटे नासिर के कमरे की तरफ जाते हुए देखा। फिर उन्होंने नासिर को जाकर उठाना चाहा, लेकिन इनके जाने से पहले ही नासिर के चारपाई आहिस्ता आहिस्ता से ऊपर की तरफ उठी और छत से जा टकराई, जिससे नासिर घबरा कर उठने लगा तो एकदम से किसी चीज़ ने इसको नीचे फेंक दिया, जिससे इसकी बाजू टूट गई। और जब नासिर दर्द से चीख रहा था तो कोई बहुत ही भयानक शक्ल वाली औरत इसकी चारपाई पर बैठकर हंस रही थी। इस औरत के पांव पीछे की तरफ मुड़े हुए थे और इसके हाथ में
कुत्ते का धड़ था जिसे वो अपने मुंह से नोचकर खा रही थी और भारी आवाज़ में हंस रही थी। साइम भाई ने कहा, जब मैंने आगे बढ़कर अपने बेटे को उठाना चाहा तो इस औरत ने दूर से ही साइम भाई को पीछे की तरफ धक्का दे दिया और फिर से चारपाई के साथ ही हवा में ऊपर की तरफ उड़ने लगी। साइम भाई ने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये सब क्या हो रहा है। बस मैं ज़मीन पर लेटा रहा और मेरा बेटा भी दर्द से ज़मीन पर गिर कर तड़पता रहा। तभी इतने में बाहर से बहुत सारे कुत्तों की आवाज़ें सुनाई दी तो इस औरत ने चारपाई नीचे की तरफ फेंकी और उल्टे पाँव से चलती हुई बिना दरवाज़ा खोले दरवाजे से बाहर चली गई। इसकी वजह से साइम और इनके घर वाले सारी रात सोए नहीं। सुबह फजर की अजान के वक्त वो अपने बेटे को अस्पताल लेकर गए और वहाँ इसकी बाजू पर प्लास्टर करवा कर वापस आए थे। और आज जब मैं अपने ऑफिस जा रहा था तो साइम भाई अपने ऑफिस से छुट्टी लेकर वापस आ रहे थे। तभी इन्होंने मुझे कहा था कि रियाज भाई आज मेरी तरफ ज़रूर चक्कर लगाइएगा, आपकी मदद चाहिए, तो इस वजह से मैं इनसे मिलकर आ रहा हूँ और ये सब सुनकर आ रहा हूँ। ये बात सुनकर भाई ने बाबा से कहा, तो बाबा अब आप इनकी कैसे मदद करेंगे? बाबा ने कहा, पता नहीं, पर मैं वो सब अपनी आंखों से देख कर आया हूँ और अंदाज़ा कर सकता हूँ कि गुज़िश्ता रात इन्होंने कैसे निकाली होगी। इतने में अम्मी खाना लेकर आ गईं और बाबा ने हम सब को इशारे से चुप रहने को कहा। फिर सब ने खाना खाया और बाबा ने कासम भाई को बोला, चलो ज़रा आलम साहब की तरफ होकर आते हैं। तो अम्मी ने हैरत से बाबा की तरफ देखते हुए वजह पूछी तो बाबा ने कहा, वापस आकर बताते हैं, इस वक्त हम ज़रा जल्दी में हैं। अम्मी ने बोला, सब खैर तो है ना जो आप इस टाइम रात के वक्त अचानक आलम साहब की तरफ जा रहे हैं? बाबा ने कहा, हाँ सब खैरियत है। अम्मी ने कहा, ठीक है, लेकिन चाय तो पीते जाएं। बाबा ने जल्दी में बाइक की चाबी जेब से निकालते हुए कहा, आकर पीऊँगा। इसके बाद कासम भाई और बाबा आलिम साहब की तरफ निकल पड़े। अम्मी ने गेट बंद करके वापस आते हुए कहा, अल्लाह खैर करे, पता नहीं क्या हुआ है जो तुम्हारे बाबा इतनी रात को आलिम साहब की तरफ गए हैं। अब घर में सिर्फ अम्मी, आसिम भाई और मैं था। हम तीनों टीवी देखने में मसरूफ़ हो गए। अभी कुछ वक्त गुजरा ही था, इतने में ऊपर की मंजिल पर किसी के भारी कदमों से चलने की आवाज़ सुनाई दी। आसिम भाई ने कहा, अम्मी ऐसा नहीं लग रहा जैसे ऊपर की मंजिल पर कोई चल रहा है। अम्मी ने आसिम भाई की तरफ देखा और टीवी की आवाज़ कम की और सुनने की कोशिश की। आवाज़ फिर से सुनाई दी, जिस पर अम्मी ने डरते हुए अंदाज में कहा, हाँ कोई ऊपर चल रहा है, पर यह कौन हो सकता है? सब लोग तो नीचे हैं। भाई ने कहा, अम्मी आप छोटे के पास यहीं रुकें, मैं देख कर आता हूँ। जिस पर अम्मी ने आसिम भाई की बाजू पकड़ते हुए कहा, नहीं बेटा तुम मत जाओ, तुम्हारे बाबा और भाई भी घर पर नहीं हैं। ऐसे में तुम्हारा अकेले ऊपर जाना ठीक नहीं है। ऐसा ना हो कि कोई चोर चक्का घर में घुस आया हो और तुम्हें कोई नुकसान ना पहुंचा दे। आसिम भाई ने कहा, अम्मी ऐसा कुछ नहीं होगा, आप मुझे जाकर देख लेने दें। ये ना हो कोई चोरी करके आराम से चला जाए और हम यूं ही हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें। अम्मी ने कहा, चलो फिर हम सब एक साथ चलते हैं। आसिम भाई ने कहा, अच्छा चलें। फिर हम आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ऊपर की जानिब बढ़ने लगे और जब हम ऊपर की मंजिल पर पहुँचे तो वहाँ कोई नहीं था। हमने सब जगह देखा पर कोई नज़र नहीं आया और फिर अम्मी ने कहा, लगता है हमें कोई वहम हुआ है, यहाँ तो कोई भी नहीं है। आसिम भाई ने कहा, लेकिन अम्मी हमने आवाज़ तो सुनी थी ना? अम्मी ने कहा, हाँ सुनी तो थी, पर देखो यहाँ वाकई में कोई नहीं है। तभी एक बार फिर से तीसरी मंजिल पर वही आवाज़ सुनाई दी जैसे कोई ऊपर चल रहा है। तो आसिम भाई ने कहा, अम्मी वाकई में कोई है, मुझे लगता है कि ऊपर की मंजिल पर चला गया है। इस बार अम्मी ने कहा, चलो ऊपर जाकर देखते हैं और हम सब फिर से आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की तरफ बढ़ने लगे। अभी आधी सीढ़ियां ही चढ़े थे कि ऊपर की मंजिल से अचानक एक खौफनाक चीख सुनाई दी और हम तीनों डर गए। अम्मी ने कहा, चलो जल्दी से नीचे चलो, ऊपर चोर नहीं बल्कि कुछ और ही है। ये कहकर अम्मी जल्दी से नीचे की तरफ जाने लगीं और हमसे भी जल्दी नीचे उतरने को कहा और हम नीचे आ गए। फिर हम सब टीवी लॉन्च में खामोशी से बैठ गए। इतने में दरवाजे पर दस्तखत हुई। अम्मी ने आसिम भाई को बोला, लगता है तुम्हारे बाबा आ गए हैं, जल्दी जाकर दरवाज़ा खोलो। आसिम भाई भागकर दरवाज़ा खोलने गए और कुछ पल में वापस आ गए। अम्मी ने फ़ौरन पूछा, आ गए तुम्हारे बाबा?
आसम भाई ने कहा, नहीं अम्मी, मैंने दरवाज़ा खोला पर बाहर कोई नहीं था। अम्मी हैरत से डरते हुए बोली, तो फिर दरवाज़ा किसने खटखटाया था? आसम भाई ने सर ना में हिलाते हुए कहा, मुझे नहीं पता अम्मी। इसके बाद अम्मी और मैं और भी ज़्यादा डर गए। अम्मी ने आसम भाई को बोला, यहाँ आकर बैठो। इसके बाद अम्मी ने हम दोनों भाइयों को एक साथ गले लगा लिया और रोने लगीं। आसम भाई ने कहा, अम्मी आप रोएं मत, अल्लाह पाक सब ठीक कर देंगे। ये जो भी है ये हमें कुछ नहीं कर सकता, अगर करना होता तो अब तक कर चुका होता। ये सिर्फ हमें डराने की कोशिश कर रहा है और कुछ नहीं। मुझे पता था आसम भाई जो कह रहे हैं वो ठीक है, पर मैं और अम्मी डर से कांपना शुरू हो गए। हमारे रोंगटे खड़े हो गए थे। इतने में फिर किसी के सीढ़ियों से नीचे उतरने की आवाज़ सुनाई दी। आसम भाई ने हमारी तरफ देखते हुए अपनी उंगली अपने होंठों पर रखते हुए इशारे से हमें खामोश रहने का कहा। मैंने हाँ में सर हिलाया और फिर आसम भाई ने थोड़ा आगे जाकर सीढ़ियों की तरफ देखा और जल्दी से वापस आ गए। अम्मी ने पूछना चाहा तो आसम भाई ने फ़ौरन अम्मी के मुंह पर हाथ रख दिया और फिर से इस इशारे में हमें चुप रहने का कहा। फिर अपनी एक उंगली से सीढ़ियों की तरफ इशारा किया, साथ ही दोनों हाथों से अपने बालों को ऊपर की तरफ नोचते हुए हमें अपने इशारे से कुछ समझाना चाहा। हमें समझ नहीं आई। आसम भाई ने फिर से उंगली सीढ़ियों की तरफ की और फिर अपने दोनों पाँवों की एड़ियाँ सामने की तरफ घुमाने की कोशिश करते हुए हमें अपनी एड़ियों की तरफ देखने को कहा, जिस पर अम्मी ने फ़ौरन डर के अपने दुपट्टे से अपने होंठों को ढांप लिया और बहुत ज़्यादा डर गईं और इनकी आंखों से आंसू जारी हो गए। अभी कुछ पल ही गुजरे थे कि सीढ़ियों से खौफनाक किस्म की आवाज़ें सुनाई देने लगीं, जैसे कोई मर्द और औरत एक साथ भारी आवाज़ में हाँ हाँ की लंबी आवाज़ें निकाल रहे हों। मैंने आसम भाई की तरफ देखा तो वो भी डरे हुए नज़र आ रहे थे। इनके रोंगटे भी खड़े हुए थे। फिर आसम भाई ने हमें इशारे से अंदर के कमरे में जाने का कहा और हम तीनों आहिस्ता आहिस्ता से अंदर के कमरे में चले गए और कमरा बंद कर लिया। और फिर आसम भाई ने आहिस्ता से कहा, अम्मी एक बहुत ही लंबी अजीब सी औरत हमारी सीढ़ियों पर अजीब तरीके से लेटी हुई है। अम्मी ने कहा, क्या मतलब? आसम भाई ने बताया कि इसके पाँव पहले फ्लोर वाली मंजिल पर हैं और इसका सर नीचे से 3-4 सीढ़ियों के फासले पर है और वो ऐसे लेटी हुई है जैसे अपने पाँव की तरफ देख रही हो। इसके मुंह का रुख ऊपर के मंजिल की तरफ है। इसके बाल ग्राउंड फ्लोर वाली पहली सीढ़ियों तक आए हुए हैं। अम्मी बोली, इतनी लंबी औरत, ये ज़रूर कोई हवाई चीज़ है। इसके बाद हम सब आयतल कुर्सी पढ़ने लग गए। फिर दरवाजे पर दस्तखत हुई। अम्मी ने आसम भाई से कहा, अब नहीं जाना, ये इस चीज़ का काम है, और आसम भाई आराम से बैठ गए। दरवाज़ा थोड़ी देर बाद बजता रहा पर हमने नहीं खोला और कुछ देर बाद दरवाज़ा बजना बंद हो गया। फिर किसी के सहन में फलांगने की आवाज़ सुनाई दी। आसम भाई ने कहा, अम्मी कोई सहन में कूदा है। अम्मी ने बोला, नहीं तुम बाहर मत जाना। और फिर किसी के दरवाज़ा खोलने की आवाज़ सुनाई दी। अम्मी ने कहा, यह दरवाज़ा किसने खोला? इसी वक्त अचानक बाबा की आवाज़ सुनाई दी। आसम भाई ने फ़ौरन कमरे का दरवाज़ा खोलकर देखा तो सामने सहन में बाबा खड़े हुए थे और कासम भाई दरवाज़ा बंद कर रहे थे। आसम भाई ने फ़ौरन अम्मी से कहा, अम्मी बाबा आ गए। मैं और अम्मी फ़ौरन कमरे से बाहर निकल आए। देखा तो बाबा और भाई थे। बाबा बोले, तुम सब कहाँ थे? मैं बहुत देर से दरवाज़ा खटखटा रहा था पर तुम लोग खोल क्यों नहीं रहे थे? अम्मी ने कहा, अल्लाह का शुक्र है हम लोगों ने आपको देख लिया, वरना पता नहीं क्या हो जाता। बाबा बोले, आखिर क्या हुआ और तुम सब लोग डर क्यों रहे हो? आसम भाई बोले, बाबा आज फिर से किसी चीज़ ने बहुत तंग किया है और हमें बहुत डराया था, जिसकी वजह से हम अंदर छुप कर बैठे हुए थे और एक बार जब दरवाजे पर दस्तखत हुई मैंने खोला तो कोई नहीं था, इसी वजह से हमने दरवाज़ा दोबारा नहीं खोला। बाबा ने कहा, अब वो चीज़ कहाँ है? आसम भाई ने कहा, पता नहीं बाबा, हम जब अंदर वाले कमरे में थे तो इस वक्त वो चीज़ सीढ़ियों पर थी। इतने में कासम भाई बोले, हाँ बाबा, जब मैं घर में फलांगा था तो मैंने भी कोई काली सी चीज़ सीढ़ियों पर से ऊपर की तरफ जाती देखी थी, इसी वजह से मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया था। लेकिन दरवाज़ा खोलने के बाद जब मैंने वापस इस तरफ देखा तो कोई नहीं था। बाबा ने हम सब की तरफ देखा और कहा, यह मामला तो दिन ब दिन ही पेचीदा होता जा रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे किसी चीज़ ने फिर से हमारे घर को अपना बसेरा बना लिया है। इतने में फिर से ऊपर से एक ज़ोरदार चीख की आवाज़ सुनाई दी। बाबा ने फ़ौरन अम्मी से कहा, तुम लोग जल्दी से अंदर जाओ और कमरा बंद कर लो, मैं और कासिम देख लेते हैं।
आसम भाई बोले, बाबा मैं भी आऊँगा। बाबा ने कहा, नहीं, तुम अपनी अम्मी और छोटे भाई को अंदर लेकर जाओ। ये कहने के बाद बाबा और कासम भाई हाथ ये कहकर बाबा और कासम भाई हाथ डंडा और एक लोहे का राड लिए ऊपर की मंजिल पर चले गए। अभी वो थोड़ा ही ऊपर गए होंगे कि किसी भारी भरकम चीज़ की सहन में कूदने की ज़ोरदार आवाज़ आई और साथ ही गेट की धड़ से आवाज़ आई। बाबा और कासिम जल्दी से वापस पलटे तो देखा कोई अजीब सी लंबी सी खौफनाक शक्ल वाली औरत बंद गेट के ऊपर ऐसे गुजर रही थी जैसे वो किसी 2 फुट की दीवार से ऊपर से गुजर रही हो। इसका एक पाँव घर के अंदर और दूसरा पाँव घर के बाहर था। वो बहुत ही खौफनाक और बड़ी नज़र आ रही थी और जैसे ही वो घर से बाहर गई तो अचानक से दोबारा बहुत से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आना शुरू हो गईं। लेकिन कुछ ही देर में कुत्तों की अजीब तरह की दर्दनाक आवाज़ें सुनाई देने लगीं, जैसे इनको कोई बुरी तरह से ज़िबा कर रहा हो। और कुछ देर बाद कुत्तों की आवाज़ें बंद हो गईं, जैसे कि किसी ने इनको गायब ही कर दिया हो। इस दौरान बाबा और भाई एक दूसरे की तरफ हैरत से देखने लगे। फिर बाबा ने अंदर आकर हमें ये सब बताया और कहा, मैंने आज तक कभी इतनी बड़ी हवाई चीज़ नहीं देखी। ये जो भी है इस जगह पर ही नज़र आने लगी है। इसका मतलब साइम भाई के घर में भी ऐसी चीज़ ने ही इनको तंग किया हुआ है। आसम भाई ने बाबा से कहा, बाबा फिर अब हम इससे कैसे जान छुड़ाएंगे? बाबा ने कहा, ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन इसका इस घर में या इस घर के आसपास नज़र आना ये साबित कर रहा है कि ये आराम से जाने वाली चीज़ नहीं है। अम्मी फ़ौरन से बोली, आप आलिम साहब से मिलने गए थे ना, तो क्या आप इस चीज़ के बारे में इनसे मिलने गए थे? बाबा ने कहा, नहीं, मैं तो साइम भाई के घर जो हुआ था इस बारे में आलिम साहब से मिलने गया था। अम्मी ने बाबा से कहा, तो फिर क्या कहा आलिम साहब ने? बाबा ने कहा, आलिम साहब तो घर पे बीमार पड़े हैं, इस वजह से हमने इनसे इस बारे में बात करना मुनासिब नहीं समझा और हम बस इनकी दाद रसी करके वापस आ गए। वो हमसे इनके पास आने का मकसद पूछते रहे, मगर हमने कहा, आलिम साहब बस हमें पता चला आप बीमार हैं तो इसी वजह से आपकी तबीयत का पूछने आ गए थे। आलिम साहब बोले, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और सुनाएं सब कुछ ठीक है? बेसमेंट में अब तो नहीं किसी किस्म का कोई मसला? हमने कहा, नहीं आलिम साहब, अल्लाह का शुक्र है कि बेसमेंट अब बिल्कुल ठीक है और इसमें किसी भी किस्म का कोई मसला नहीं है। आलिम साहब ने कहा, चलो ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों आपके चेहरों से लग रहा है जैसे बात कुछ और ही है और आप लोग वो बात करने से हिचकिचा रहे हैं। हमने आलिम साहब से कहा, नहीं नहीं हज़रत, आपकी दुआ से सब ठीक है और कोई ऐसी बात नहीं है। इसके बाद हमने आलिम साहब से इजाज़त ली और वापस आ गए। अम्मी ने कहा, आप इनको बता ही देते कि हमारे बेटों के साथ जो बकरी के बच्चे वाला वाक़या हुआ था। बाबा ने कहा, मैं तो इनको बहुत कुछ बताने की नीयत से ही गया था, पर इनकी हालत देखकर मैंने बात को बदल दिया क्योंकि वो बहुत कमज़ोर नज़र आ रहे थे। ऐसे में अगर मैं इनको वो सब बताता तो वो हमारे साथ इसी हालत में ही आ जाते और हो सकता था कि इनकी जान को भी कोई ख़तरा लाहिक हो जाता। इस वजह से मैंने इनको कुछ नहीं बताया। अम्मी बोली, जी जी, फिर तो आपने बिल्कुल सही किया, हम अपनी परेशानी में किसी जान को मुश्किल में नहीं डाल सकते। बाबा बोले, तुम फिक्र नहीं करो, सुबह इस बारे में किसी और आलिम से बात करूँगा, बस दुआ करो साइम भाई के घर में भी सब खैरियत से हों। इनके बेटे का बाजू भी इस चीज़ की वजह से ही टूट गया। अम्मी बोली, ये सब कब हुआ? बाबा ने कहा, गुज़िश्ता रात, जब हमारे बेटों को भी किसी हवाई चीज़ ने तंग किया था। ये सुनते ही अम्मी ने हैरत से कहा, यह गुज़िश्ता रात भी हमारे घर में थी, लेकिन आप लोगों ने मुझे क्यों नहीं बताया? बाबा ने कहा, हम बस तुम्हें परेशान नहीं करना चाहते थे। अम्मी ने कहा, तो इसका मतलब गुज़िश्ता रात वो चीज़ हमारे बेटों को तंग करने के बाद वापस गई ही नहीं, तभी वो साइम भाई की तरफ चली गई होगी। बाबा ने कहा, हाँ हो सकता है। फिर बाबा ने कहा, चलो अब रात बहुत हो गई है, अब हमें सोना चाहिए, वैसे इतना सब होने के बाद नींद तो नहीं आएगी।
پر پھر بھی ہمیں سونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے بابا سونے چلے گئے اور ہم تینوں بھائی بھی ایک کمرے میں جا کر سو گئے۔ رات کے تقریباً 3 بجے کا ٹائم تھا کہ میری آنکھ پھر سے کھل گئی۔ میں نے لیٹے ہوئے دیکھا بھائی سوئے ہوئے تھے۔ اس سے پہلے میں آنکھ دوبارہ بند کرتا اتنے میں پھر سے کوئی شیطانی آواز سنائی دی، جیسے کوئی ہمارے کمرے کے دروازے پر ہی بیٹھ کر لمبے لمبے سانس لے رہا ہو۔ میں نے دروازے کی طرف غور سے دیکھا اور وہ آواز غور سے سننے کی کوشش کی تو محسوس ہوا کہ واقعی میں دروازے کے پیچھے کوئی ہے۔ میں نے جلدی سے اپنا منہ کمبل میں چھپا لیا اور کمبل کے اندر سے آنکھیں کھولے وہ خوفناک آواز سنتا رہا اور مجھے خوف سے ہی سردی میں پسینے آنے لگے اور میں نے کمبل کے اندر سے ہی دبی ہوئی آواز سے بھائی کو جگانا چاہا پر بھائی نہیں جاگا۔ پھر میں نے تھوڑی ہمت کر کے بھائی کو ہلایا تو بھائی نیند میں ہی بولا اب کیا ہے؟ میں نے پھر دبی آواز میں کہا بھائی دروازے پر کوئی ہے۔ بھائی نے کہا سو جاؤ کچھ نہیں ہے۔ اتنے میں دروازے کے ہینڈل کی آہستہ آہستہ سے نیچے ہونے کی آواز سنائی دی تو اب تو جیسے میری جان ہی نکل گئی تھی اور پھر سے خود کو پوری طرح کمبل میں چھپا لیا۔ اس وقت میں بری طرح کانپ رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ اب وہ چیز ضرور اندر آنے لگی ہے۔ میں نے جلدی سے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا اور اس چیز کے اندر آنے کا سوچنے لگا، لیکن دروازہ کھلنے کی آواز نہیں آئی۔ اتنے میں بھائی جاگ گیا اور اس نے اٹھ کر کمرے کی لائٹ جلا دی۔ تبھی میں نے فوراً کمبل سے منہ باہر نکالا اور پھر میں نے بھائی کی طرف دیکھا تو وہ دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا، کیونکہ دروازے کا ہینڈل ابھی تک کبھی نیچے کبھی اوپر ہو رہا تھا، لیکن دروازے پر اندر سے کنڈی لگی تھی جس کی وجہ سے دروازہ نہیں کھل سکتا تھا۔ بھائی نے میری طرف دیکھا اور اپنی انگلی اپنے منہ پر رکھ کر اشارے سے مجھے چپ چاپ لیٹے رہنے کو کہا اور وہ بھی واپس بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا اور دروازے کو دیکھتا رہا۔ کمرے میں اتنی خاموشی تھی کہ اس چیز کے سانس لینے کی آواز بہت تیز سنائی دے رہی تھی اور یہ سلسلہ کافی دیر تک جاری رہا۔ کبھی وہ چیز عجیب طریقے سے ہنسنے لگ جاتی اور کبھی زور زور سے سانس لینے لگتی، اور جیسے ہی فجر کی اذان کا وقت ہوا یہ سلسلہ اچانک سے تھم گیا اور ساتھ ہی اذان کی آواز سنائی دینے لگی۔ اذان کے ختم ہونے کے بعد بھائی نے ایک لمبی آہ بھری اور واپس اپنی جگہ پر لیٹ گیا۔ اس کے بعد مجھے بھی نیند آ گئی۔ پھر صبح ہوئی اور سب جاگے، ناشتہ کیا۔ بھائی نے بابا سے کہا بابا رات کے وقت وہ چیز پھر سے آئی تھی۔ بابا نے کہا کیا؟ تو پھر کیا ہوا تھا؟ پھر بھائی نے بابا کو وہ سب کچھ بتایا جو رات کے 3 کے بعد ہوا تھا۔ تو بابا نے کہا تم لوگ بالکل بھی پریشان نہ ہو، آج میں اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور کر کے واپس آؤں گا۔ اس کے بعد سب اپنے اپنے کاموں کے لیے گھر سے روانہ ہو گئے۔ میں اسکول نہیں گیا تھا کیونکہ میں نے بخار کا بہانہ بنا کر پھر سے چھٹی کی تھی۔ پھر امی اپنے کاموں میں مصروف ہو گئیں۔ میں اوپر چھت پر ٹہلنے کے لیے چلا گیا اور ٹہلتے ہوئے میں نے گھر کے ساتھ والے خالی پلاٹ کی طرف دیکھا تو اس میں 4-5 کتے مرے پڑے تھے۔ ان کے جسم کے بہت سے حصے غائب تھے۔ ان کی آنتیں پیٹ سے باہر نکلی ہوئی تھیں اور کسی کا سر ہی ساتھ نہیں تھا۔ بہت بری حالت تھی ان مرے ہوئے کتوں کی۔ میں جلدی سے دیوار سے پیچھے ہٹ گیا۔ اتنے میں کسی نے آواز دی بیٹا کیا حال ہے؟ میں نے فوراً ساتھ والے گھر کی چھت پر دیکھا تو وہاں سائم انکل کھڑے تھے۔ میں نے جلدی سے سلام کیا۔ انہوں نے سلام کا جواب دیا اور بابا کا پوچھا۔ میں نے کہا وہ تو آفس چلے گئے ہیں۔ پھر میں نے کہا سائم انکل آپ نہیں گئے آفس؟ انہوں نے کہا نہیں بیٹا میں نے آفس سے 2-3 چھٹیاں لی ہوئی ہیں آفس سے، کیونکہ میرے بیٹے کا بازو ٹوٹ گیا تھا، اس وجہ سے اس کی دیکھ بھال کر رہا ہوں آج کل۔ میں نے کہا جی انکل مجھے معلوم ہے ناصر بھائی کا بازو کیسے ٹوٹا تھا۔ تو سائم انکل بڑی حیرت سے میری طرف دیکھنے لگے اور کہا اچھا۔ میں نے کہا جی انکل اسی وجہ سے بابا آج کسی عالم صاحب کو لے کر آئیں گے۔ تو سائم انکل بولے بس بیٹا دعا کرو کوئی اچھا عالم مل جائے اور اس چیز سے ہماری جان چھوٹ جائے، کیونکہ وہ چیز کل رات بھی ہمیں تنگ کرتی رہی ہے۔ اس نے ہماری ساری مرغیوں کو چیر پھاڑ ڈالا اور ہمارے کچن کے سارے برتن توڑ پھوڑ دیے اور پھر باہر چلی گئی۔ ہم سب نے خود کو کمرے میں بند کر کے آیت الکرسی پڑھتے ہوئے اپنی جان بچائی۔ میں نے بھی جلدی سے کہا جی انکل گزشتہ رات وہ ہمارے گھر میں بھی آئی تھی اور ہمیں بہت ڈرایا تھا اس نے، اور صبح کی آواز سن کر کہیں چلی گئی۔ سائم انکل بولے بیٹا یہ تو بہت فکر والی بات ہے، پر مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر یہ چیز کہاں سے گئی اور یہ ہمیں کیوں ستا رہی ہے۔ مجھے تو لگتا ہے ہمیں یہاں سے گھر چھوڑنا پڑے گا۔ میں نے کہا نہیں انکل ایسی نوبت نہیں آئے گی انشاءاللہ، بابا ضرور اس کا کوئی حل نکال کر آئیں گے۔
اتنے میں آنٹی کی آواز آئی، وہ سائم انکل کو بلا رہی تھیں۔ سائم انکل نے کہا، اچھا بیٹا، جب آپ کے بابا آ جائیں تو ان سے کہنا میں ان کا شدت سے انتظار کر رہا ہوں۔ یہ کہہ کر سائم انکل نیچے چلے گئے اور میں واپس ٹہلنے لگا، اور کچھ دیر بعد امی نے مجھے آواز دی اور میں بھی نیچے چلا گیا۔ امی نے مجھے کریانہ اسٹور پر کچھ سامان لینے کے لیے بھیجا، اور پھر جب میں وہ سامان لے کر واپس آ رہا تھا تو خالی پلاٹ میں ایک بڑی عجیب سے کالے رنگ کی بلی دیکھی۔ اس کی دم بہت ہی زیادہ لمبی تھی۔ اس نے میری طرف دیکھا تو عجیب طرح سے منہ کھولا اور پھر کہیں بھاگ گئی۔ میں گھر آیا اور سامان امی کو دے کر پھر سے چھت پر چلا گیا۔ میں نے چھت سے اسی خالی پلاٹ کی طرف دیکھا جہاں بلی بھاگی تھی، تو وہاں بلی پھر سے نظر آئی۔ میں نے چھت سے ایک چھوٹا سا کنکر اٹھایا اور بلی کی طرف پھینکا۔ بلی نے مجھے ایسے دیکھا جیسے مجھے کھا ہی جائے گی، اور پھر سے بھاگ کر کہیں غائب ہوگی۔ میں پھر ٹہلنے لگا۔ ابھی کچھ سیکنڈ ہی گزرے تھے کہ سیڑھیوں سے کسی کے اوپر آتے ہوئے قدموں کی آواز سنائی دی۔ میں سمجھا کہ امی اوپر آ رہی ہیں، لیکن تبھی اچانک سیڑھیوں سے وہی بلی نمودار ہوئی، لیکن اس بار اس کی دم اتنی لمبی ہو گئی تھی کہ بلی تو اوپر آ گئی تھی، پر اس کی دم ابھی تک سیڑھیوں پر ہی تھی، جیسے کوئی رسی ہو۔ بلی آنکھیں پھاڑ کر میری طرف دیکھ رہی تھی۔ میں نے اس کو ششکارنے کی کوشش کی، پر بلی ٹس سے مس نہیں ہوئی۔ اس نے پھر اپنا منہ کھولا اور اس کے بڑے بڑے دانت تھے جنہیں دیکھ کر میں دنگ رہ گیا تھا، کیونکہ عام طور پر بلیوں کے دانت چھوٹے ہوتے ہیں، لیکن اس کے دانت کتوں کی طرح تھے۔ اور پھر اس نے آہستہ آہستہ میری طرف بڑھنا شروع کیا تو بھی میں پیچھے کی طرف ہٹتا جا رہا تھا۔ سیڑھیوں سے پھر کسی کے اوپر آنے کی آواز آئی اور ساتھ ہی امی کی آواز آئی۔ وہ مجھے کہہ رہی تھی، بیٹا اوپر ہو۔ تبھی بلی فوراً چھلانگ لگا کر دیوار پر چڑھی اور خالی پلاٹ جہاں کتے مرے تھے وہاں کود گئی۔ میں بھی سب دیکھ کر حیران و پریشان ہو گیا کہ آخر اتنی اونچائی سے بلی پلاٹ میں کیسے کود سکتی ہے۔ میں نے فوراً اس دیوار کی طرف جا کر نیچے پلاٹ کی طرف دیکھا تو بلی نیچے مرے ہوئے کتوں کو کھا رہی تھی۔ میں بہت زیادہ ڈر گیا۔ اتنے میں امی نے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، کیا ہوا بیٹا، تم اتنا ڈرے ہوئے کیوں لگ رہے ہو؟ میں نے امی سے کہا، امی ذرا ادھر آ کر نیچے دیکھیں۔ امی آگے بڑھتی ہوئی بولی، کیا ہے وہاں؟ پھر امی نے پلاٹ میں دیکھا اور بولنی، توبہ توبہ، یہ وہی کتے ہیں نا جو شاید رات کو بھونک رہے تھے، پر ان کی یہ حالت کیسے ہو گئی؟ میں نے امی کو کہا، امی آپ کو پلاٹ میں وہ بلی دکھائی نہیں دی جو کتوں کو کھا رہی تھی؟ تو امی حیرت سے بولی، کیا کہا؟ بلی کتوں کو کھا رہی ہے؟ پر وہاں تو کوئی بلی نہیں ہے۔ میں نے فوراً واپس پلاٹ میں دیکھا تو واقعے میں بلی وہاں نہیں تھی۔ میں نے کہا، امی ایک بڑی سی بلی ہماری چھت سے اس پلاٹ میں کودی تھی اور وہ پلاٹ میں بڑے کتوں کو کھا رہی تھی۔ امی بولیں، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ بھلا اتنی اونچی جگہ سے کوئی بلی زمین پر کیسے کود سکتی ہے؟ مجھے لگتا ہے تم رات والے واقعے سے ابھی تک ڈرے ہوئے ہو۔ خیر چھوڑو، تم ڈرو نہیں، تمہارے بابا آج اس چیز کا مسئلہ حل کر لیں گے۔ اب چلو آرام سے بیٹھ جاؤ، دیکھو کتنی اچھی دھوپ لگی ہے۔ پھر میں اور امی کافی دیر تک دھوپ میں بیٹھے رہے اور کچھ وقت گزرنے کے بعد باہر گیٹ پر دستخط ہوئی۔ میں نے اوپر سے ہی باہر گیٹ کی طرف دیکھا تو بابا اور ایک داڑھی والے کوئی مولوی صاحب باہر کھڑے تھے۔ میں نے فوراً امی کو بتایا، پھر ہم دونوں نیچے آ گئے۔ پھر میں نے جلدی سے دروازہ کھولا۔ بابا مولوی صاحب کو ساتھ لے کر ڈرائنگ روم میں بیٹھ گئے۔ پھر بابا نے مولوی صاحب کو سب کچھ بتایا، جس پر مولوی صاحب نے کہا، مجھے آپ کے پورے گھر کو دیکھنا ہے۔ تو بابا نے ان کو پورے گھر کا معائنہ کروایا، بیسمنٹ سے لے کر اوپر چھت تک ہر جگہ دکھائی۔ سب جگہ دیکھنے کے بعد مولوی صاحب نے کہا، اب وہ ساتھ والا گھر دکھائیں جہاں اس چیز نے حملہ کیا تھا۔ بابا مولوی صاحب کو لے کر سائم انکل کے گھر چلے گئے، وہاں بھی ہر جگہ کا معائنہ کرایا اور سائم انکل نے بھی انہیں وہ سب کچھ بتایا۔ اس کے بعد مولوی صاحب، سائم انکل، بابا اور میں باہر گلی میں ہی کھڑے ہو گئے۔ مولوی صاحب نے کہا، میں نے سب حساب لگایا ہے، آپ لوگوں کے گھروں میں شیطانی چیزوں کا سایہ ہو گیا ہے اور اس کے لیے مجھے بہت محنت اور پڑھائی کرنا ہوگی، اور ساتھ میں کچھ چیزوں کی بھی ضرورت پڑے گی جو میں نے علم کرتے وقت استعمال میں لانی ہے۔ آپ لوگوں کا کام تو ہو جائے گا، پر آپ کے کچھ پیسے لگیں گے، پر اس کا نصف ہدیہ آپ کو مجھے ابھی دینا ہوگا تاکہ میں اس کام کی تیاری جلد سے جلد شروع کر سکوں۔ بابا نے کہا، جی مولوی صاحب کتنا ہدیہ دینا ہے؟ مولوی صاحب نے کچھ حساب لگایا اور کہا، 7,000 روپے آپ کو ابھی دینے ہیں اور باقی کا ہدیہ کام مکمل کرنے پر دینا ہوگا۔ بابا نے فوراً پیسے نکالے اور مولوی صاحب کو دے دیے، اور مولوی صاحب نے کہا، اب میں مغرب کی نماز کے بعد آؤں گا
بابا نے کہا بس مولوی صاحب آپ جلدی سے جلدی ہماری اس چیزوں سے جان چھڑوا دیں۔ تو مولوی صاحب نے کہا آپ لوگ فکر نہ کرو، میں اس چیز کو ایسے بگاؤں گا کہ ساری زندگی وہ ادھر کا رخ نہیں کرے گی۔ بس آپ لوگ مغرب کی نماز تک انتظار کرو، پھر میں دیکھتا ہوں اس پاگل مخلوق کو۔ یہ کہنے کے بعد مولوی صاحب چلے گئے اور سائم انکل نے بابا سے کہا ریاض بھائی باقی کے پیسے میں دوں گا، آپ فکر نہ کرنا۔ بابا نے کہا ارے سائم بھائی آپ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، آپ میرے دوست ہونے کے ساتھ ساتھ میرے ہمسائے بھی ہیں، اور ایک ہمسائے کو دوسرے ہمسائے کا خیال رکھنا چاہیے، اور پیسوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے مجھے، بس آپ دعا کریں اس چیز سے ہمیں جلد از جلد چھٹکارا مل جائے۔ سائم انکل بولے انشاءاللہ ضرور ریاض بھائی۔ پھر بابا نے گھر آ کر کھانا کھایا اور واپس اپنے آفس چلے گئے۔ شام کو دونوں بھائی اور بابا سب گھر آ گئے اور مولوی صاحب کا انتظار کرنے لگے۔ بابا نے مغرب کی نماز پڑھی اور ہم سب کے ساتھ آ کر بیٹھ گئے۔ پھر کچھ دیر بعد دروازے پر دستخط ہوئی، بھائی نے دروازہ کھولا تو سائم انکل تھے، اور بھائی انہیں بھی اپنے ساتھ اندر لے آیا، اور وہ بھی ہمارے ساتھ بیٹھ کر مولوی صاحب کا انتظار کرنے لگے۔ اتنے میں مولوی صاحب بھی آ گئے اور ساتھ میں اپنا ایک تھیلا بھی لے آئے۔ پھر گھر میں آتے ہی مولوی صاحب نے کہا تم سب لوگ یہیں رکو، میں جب اس طرف آ رہا تھا تو میں نے کسی چیز کو تمہارے گھر کی چھت پر منڈلاتے دیکھا ہے، اب میں اس منحوس کو قابو کرنے اوپر جا رہا ہوں، دیکھتا ہوں وہ کیا کر لے گی۔ میرا بس آپ لوگوں سے میری التجا ہے، مہربانی کر کے اوپر نہ آئیے گا۔ یہ کہہ کر مولوی صاحب اپنا تھیلا اٹھائے اوپر چلے گئے۔ ابھی کچھ پل ہی ہوئے تھے کہ اچانک مولوی صاحب سیڑھیوں سے نیچے کی طرف آ کر گرے اور ان کو کسی نے بری طرح سے زخمی کر دیا۔ ان کی آواز نہیں نکل پا رہی تھی اور وہ بری طرح سے کانپ رہے تھے۔ بابا، سائم انکل اور بھائی نے جلدی سے مولوی صاحب کو پکڑا، اٹھا کر اندر کمرے میں لا کر لٹا دیا۔ ان کی ناک اور منہ سے خون نکل رہا تھا۔ بابا نے جلدی سے بھائی کو بولا جاؤ جلدی کسی ڈاکٹر کو لے کر آؤ۔ بھائی جلدی سے ڈاکٹر کو لانے چلا گیا اور پھر اوپر سے ایک خوفناک چیخ کی آواز سنائی دی۔ آواز کے آتے ہی مولوی صاحب اور زیادہ کانپنے لگے۔ بابا نے جلدی ہی کسی کپڑے سے مولوی صاحب کا خون صاف کیا اور مولوی صاحب سے کہا آپ فکر نہ کریں، لڑکا ڈاکٹر کو لانے گیا ہے، جلدی ہی آ جائے گا۔ ابھی بابا یہ بات کر ہی رہے تھے کہ اتنے میں کوئی کالی سی چیز صحن میں آ کر بیٹھ گئی اور زور زور سے ہنسنے لگی۔ جیسے ہی مولوی صاحب نے اسے دیکھا تو وہ بے ہوش ہو گئے۔ تو ناظرین، یہ تھا دسمبر کی وہ سرد رات کا دوسرا حصہ۔ دسمبر کی وہ سرد رات کا تیسرا اور آخری حصہ ہم اگلی سٹوری میں پیش کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو، واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ اللہ آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رائل ناولز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ہمارا ای میل ہے، وہ اپنا واقعہ وائس نوٹ میں ہمیں میل کرے، ہم اس کا واقعہ اگلے دن اپنے ویڈیو میں نشر کریں گے۔ شکریہ۔